औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह मुज़म्मिल आज हमारी रिवीजन क्लास है। रिवीजन क्लास का पहला हिस्सा, पहली 19 आयत हम रिवाइज़ करेंगे। मुज़म्मिल माना क्या है? ए लिपटने वाले। लिपटने वाले कौन? अपने ऊपर जो कपड़ा लिपट के लेटता है। वो क्यों इस पोजीशन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे? जो सबसे मशहूर और सबसे ज़्यादा मफ़हूम जो है वो नज़र आता है करीब तरीन कि मुशरिकीन मक्का इकट्ठे हुए अपने आप को बहुत तंग समझते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग से, आपके इस्लाम की इशाअत से। वो समझते थे जो बात सुन लेता है वो आपका गर्विदा हो जाता है, जिसने कुरान सुन लिया वो कुरान का जो है वो फिर होके रह जाता है। उन्होंने कहा हम कोई मुश्तरका नाम देते हैं माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ताकि इसी नाम से फिर उनको पुकारा जाए और लोगों में मशहूर कर दिया जाए उनको। किसी ने कहा कि कहान रख देते हैं नजुमी, उन्होंने कहा वो नजुमी तो नहीं है। किसी ने कहा मजनू रख देते हैं, कहा वो मजनू भी नहीं है। किसी ने कहा साहिर रख देते हैं, उन्होंने कहा वो साहिर जादूगर भी नहीं है। खैर वो तो मुत्तफिक ना हुए, लेकिन ये जब बातें ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान में पड़ी तो अब बड़े डिस्टर्ब हुए कि मैं अल्लाह का सच्चा रसूल, कुरान मेरे पास अल्लाह की सच्चाई, और मुझे लोग किन किन नामों से जो है वो याद करने की बातें कर रहे हैं। इसी परेशानी में घर गए, घर के ज़म्मिलूनी मुझे उड़ा दो कपड़ा, मुझे उड़ा दो कपड़ा। कपड़ा लपेट के लेट गए तो फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए। या अय्युहल मुज़म्मिल। अरब में एक बड़ी है कि अरब जिस हालत में बंदे को देखते हैं ना, उसी हालत में उसको पुकार लेते हैं। जैसे कहा अबू तुराब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो वो लेटे हुए थे, तो मट्टी लगी हुई थी, तो कहा अबू तुराब उठो, तो क्या मट्टी लगी थी, उसी हिसाब से उसी यही उनका जो है वो कनीयत जो है उनकी मशहूर हो गई। इसी तरह अबू हुरैरा कहा जाता है। हुरैरा की उनके बेटे का नाम नहीं था, हुरैरा तो बिल्ली को कहा जाता है, तो वो चूँकि बिल्लियों से उनको जो है वो कुछ शगफ था, तो वो उनको नाम ही उनका जो है अबू हुरैरा पड़ गया। तो अरब में ये आम था कि जिस हालत में देखे उसी हालत में पुकार लेते। तो यहाँ पे आप कपड़ा लपेट के लेटे हुए थे, तो इसीलिए कहा गया या अय्युहल मुज़म्मिल, ए लिपटने वाले, ए लिपट के लेटने वाले। और फिर मुदस्सिर का माना भी यही है, अगली सूरह मुबारक हम इसमें पढ़ेंगे। या अय्युहल मुदस्सिर, उसका माना भी यही है, लिपट के लेटने वाले। या अय्युहल मुज़म्मिल, ए लिपट के लेटने वाले। कुमिल लैला, 2-3 और भी मैंने इसकी, जब हमने शुरू में पढ़ा था कि 2-3 और भी जो है वो इसकी रवायत हैं। एक रवायत तो वो है कि जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है पहली दफ़ा वही नाजिल हुई और कहा गया जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने पढ़, तो उन्होंने कहा मैं पढ़ना नहीं जानता। 3 दफ़ा अपने साथ लगा के बेंचा तो डर गए, खौफज़दा हो गए। और फिर जब घर आए तो आके कहा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कि मुझे उड़ा दो, मुझे उड़ा दो। एक ये भी मौक़िफ़ लिया जाता है, और एक ये भी मौक़िफ़ लिया जाता है कि जिस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो चलते हुए आसमान के ऊपर जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अपनी असल हालत में देखा था, उस वक़्त आके भी कहा था। लेकिन ये वो मौक़िफ़ या अय्युहल मुदस्सिर के करीब जो है वो ज़्यादा लगता है। तो यहाँ पे इससे ज़्यादा अगर हम, क्योंकि ये जब ये कहा गया ना फ़स्बिर अला मा यक़ूलूना, इससे मुराद यही है कि वो लोगों की जो मजलिस हुई थी, जो उनकी बैठक हुई थी नाम रखने वाली, उसमें जो है वो जब इस तरह के नाम का तजवीज़ किए गए तो आप परेशानी की हालत में आए और आके जो है वो लेट गए। तो फिर ये सूरह मुबारक ये आयत करीमा उतरी। ये सूरत मक्की सूरत है। पहला रकू इसका 19, इसके बारे में किसी कोई दो आरा नहीं है कि ये मक्की नहीं है। दूसरा रकू है उसके बारे में कुछ लोगों का ख्याल है कि ये मदनी है। ये पहले उतरी थी, और दूसरा हिस्सा जो है वो गालबन कहा गया, किसी ने कहा 8 महीने, किसी ने कहा 10 महीने, किसी ने 12-13 महीने कहा, और एक रवायत में जो है वो 11 साल भी, मदनी सूरत भी इसको कहा गया है। वल्लाह आलम। इसका ए लिपट कर लेटने वाले, कुमिल लैला, कुम कहते हैं क़याम करो इल्ला कलीला, रात को मगर थोड़ा। उठो, अब सोने के दिन गए, अब क़याम करने, अब लेटने के दिन गए, अब उठो, उठ के क़याम करने का मतलब क्या था कि अब ये है वो रियाज़त जिसका भार आपके ऊपर जो है वो लादा जा रहा है। अब उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर करो, फिज़िकली भी और मेंटली भी। अल्लाह के साथ लौ लगाओ अपनी, उठो और रात को जो है वो अल्लाह को याद करो। कुमिल लैला इल्ला कलीला,
کھڑے ہو جاؤ، قیام کرو رات کو، الا قلیلا مگر تھوڑا، نصفہو رات کا آدھا اس کا، او انقص ہو یا او انقص یا کمی، منہو اس سے تھوڑی سی کمی، آدھی رات یا اس سے کم کر لیں، او زد علیہ یا اس سے زیادہ کر لیں۔ مطلب ہے آدھی رات سے کم کر لیں تو 1/3 آ جائے گی، اوپر زیادہ کر لیں تو 2/3 آ جائے گی۔ اتنا کہا گیا کہ اتنا اٹھ کے جو ہے وہ آپ قیام کیا کریں۔ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِیلًا، اور قرآن کی تلاوت کریں اس کو ٹھہر ٹھہر کے، سہج سہج کے۔ مطلب رتل کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو انتہائی خوش زبان سے، خوش جو ہے وہ لسانی طریقے سے ٹھہر ٹھہر کر اس کا مفہوم ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھنا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ انتہائی ٹھہر ٹھہر کے مدہ کر کر کے پڑھتے، جیسے میں نے اس دن بھی عرض کیا تھا کہ بسم اللہ کے بعد پڑھتے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے کہ الحمدللہ رب العالمین کے بعد توقف فرماتے، درمیان پاز آتا، اس کے بعد اور رحمن الرحیم پھر پاز آتا۔ تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس سے جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر صورت جو ہے وہ چھوٹی صورت بھی جو ہے وہ بڑی صورت ہو جاتی۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت تلاوت فرماتے، جہاں پہ کسی چیز کی وعید ہوتی وہاں سے اللہ سے معافی مانگتے، استغفار کرتے۔ جیسے ہم پڑھتے ہیں سورہ غاشیہ میں انا علینا ایابہم ثم انا علینا حسابہم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت پڑھا اللہم حسبنی حسابا یسیرا۔ تو جہاں پہ جو ہے وہ کوئی چیز خوشخبری سنائی جاتی، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس کے جو ہے وہ امیدوار ہوتے۔ جہاں پہ کوئی وعید سنائی جاتی وہاں پہ جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے، اللہ سے استغفار کرتے، دعائیں مانگتے اللہ سے۔ تو اس کا کہ رتل القرآن ترتیلا، ٹھہر ٹھہر کے، سمجھ سمجھ کے۔ ہمارے ہاں تلاوت کا معنی صرف تلاوت پڑھنا لیا گیا ہے۔ تلاوت کا معنی پڑھنا نہیں ہوتا، تلاوت کا معنی ہوتا ہے پڑھنا، سمجھنا اور اس کے اوپر عمل کرنا، کہ جس سے ہمیں مفہوم سمجھ آ جائے۔ جبکہ ہمارے ہاں کیا ہے کہ ہم نے بس رٹا لگایا ہوا ہوتا ہے اور پھر اتنی تیزی سے پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہمارا ہوتا ہے بس جتنی جلدی مکمل ہو جائے بس، چاہے اس میں سے ایک لفظ بھی ہمارے ہاں پلے نہ پڑے۔ اب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ حکم دیا جا رہا ہے، تو یہ حکم جو ہے وہ کیا میرے اور آپ کے لیے نہیں ہے؟ قرآن تو رہتی دنیا تک کے لیے جو ہے وہ راہ ہدایت ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کوشش کریں کہ جتنا ہم مفہوم کے ساتھ سلو اس کے ساتھ مدہ کر کے یا سلو کر کر کے، موقف کر کر کے، تاکہ جو ہے وہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم نے کہا کیا ہے۔ جب ہم لفظ چبا کے بولیں گے، سہج سہج کے بولیں گے، تو ڈیفینیٹلی جب میں پڑھوں گا الحمدللہ رب العالمین تو پتہ ہوگا کہ میں نے کیا کہا ہے اس میں سے۔ جیسے ہم اردو پڑھتے ہیں، انگریزی پڑھتے ہیں، ہر چیز ہمیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے، یہاں پہ آ کے ہم سمجھنا جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں، ہم سمجھنا چاہتے ہی نہیں ہیں۔ ہم جو ہے وہ شیطان ہمیں سمجھنے دیتا بھی نہیں ہے، اس کا کیا ہوتا ہے بس فٹافٹ 2 منٹ 2 رکعتاں، 4 منٹ 4 رکعتاں، بس دوڑ لگی ہوئی ہے ہماری، اور اس دوڑ میں جو ہے ہم بھاگے چلے جا رہے ہیں۔ ہمیں کہا گیا کہ جلسہ میں بیٹھ جاؤ، ہم بیٹھتے نہیں ہیں، ہم تو ٹھونگے مارتے ہیں وہاں پہ۔ ہمارے ہاں آپ جماعت میں دیکھ لیجئے کسی میں بھی کہ امام جو ہے وہ جب رکوع سے اٹھتا ہے اس کے بعد وہ رکتا ہے، لوگ اس سے جس سے پہلے کہ وہ سجدے میں جائے آدھی سے زیادہ جماعت جو ہے وہ سجدے کی طرف آدھی جو ہے وہ بینڈ ہو چکی ہوتی ہے۔ ہمیں امام کو دیکھ کے نہیں اس کے پیچھے چلنا، اس کی آواز کو سن کے پیچھے چلنا ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں تو پہلے آدھے سے زیادہ ہم رکوع میں گئے ہوئے تھے، واپس آ جائیں بات تو آگے نکل جائے گی۔ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ، ٹھہر ٹھہر کے، سہج سہج کے، مفہوم سمجھ کے جو ہے وہ آپ پڑھیں اس کو۔ اِنَّا، کیونکہ جب آپ یہ کریں گے تو پھر مفہوم بھی سمجھ آئے گا، پھر وہ جو حکم دیا جا رہا ہے وہ بھی ہمیں ابزارو کریں گے، جس چیز سے روکا جا رہا ہے اس سے رک بھی جائیں گے، جس چیز کے جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ خوشخبریاں سنائی جا رہی ہیں ہمارے دل میں لالچ بھی ابھرے گی، طمع بھی ابھرے گی۔ یہ بیسیکلی ریاضت ہے، یہ ہے ریاض، جس سے جو ہے وہ کس لیے کہ اب آپ کو مینٹلی اور فزیکلی پریپیئر کیا جا رہا ہے۔ کس لیے پریپیئر کیا جا رہا ہے؟ اِنَّا سَنُلْقِی، بے شک ہم ڈالیں گے آپ کے اوپر، عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، بھاری بات، بھاری بات، یہ پورا قرآن بھاری، یہ وحی کا آنا بھاری، اس کے بعد پھر وحی کا آگے لوگوں کو پیغام دینا بھاری، لوگوں کے ساتھ مقابلہ کرنا بھاری، پھر جنگیں، پھر زخمی ہونا، پھر مصائب، پھر اپنے گھر سے جو ہے وہ بے گھر کر دیا جانا، آپ کو جو ہے وہ ہجرت پہ مجبور کر دیا جانا۔ تو یہ ساری باتیں وہ بھاری ہیں جو ابھی آپ کے یا ایھا المدثر،
कुम फानज़िर। अब ये अगली सूरह मुबारका में कि अब खबरदार करें। और ये खबरदार करना किसी को, आज यहाँ पे किसी को कह के देखें अच्छा यार तेरी नमाज ऐसे नहीं है, नमाज का तरीका ये है, अगला गिरबान पकड़ लेता है आगे से। और कुजा ये कि 360 बुत रखे हुए हैं और उनको कह दिया जाए कि इन बुतों को नहीं पूजना, भी एक अल्लाह वहदहू ला शरीका लहू की इबादत करनी है। वहाँ पे अपने भी जो है वो बेगाने हो जाते हैं, आप अपने घर में अजनबी हो जाते हैं। तो ये हम आपके ऊपर एक जो है वो भारी बात जो है वो जल्दी जो है वो डालेंगे। इन्ना नाशियतल लैला, बेशक नाशियतल लैला, उठना रात का उठना, बाद में तो रात का उठना कहा गया और बाद में ये कहा गया है रात को सो के उठना रात का, हैया शद्दो, बहुत सख्त है, वाताऊं, और वो पामाल करने वाला है, कुचल डालने वाला है, किसको? नफ्स को। देखिए रात को जो है वो आप अभी सोए हैं 10-11 बजे, हमारे यहाँ तो सोने का रवाज ही मादल्ला सुमा मादल्ला जो है वो 12-1 बजे के बाद सोचा जाता है कि सोना भी है। जब हम इतनी लेट सोएंगे तो फिर हम उठेंगे कब? कहाँ हमारी तहज्जुद तो बड़ी दूर की बात है, फजर कितने पढ़ते हैं हम, कितने जो है वो हमारे यहाँ होती है। आप देख लीजिए बाकी नमाज़ों में हाज़िरी क्या और फजर में नमाज में हमारी हाज़िरी क्या होती है। तो जब हम सोएंगे ही लेट तो उठेंगे क्या? हम उस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फरमान को क्यों नहीं पकड़ लेते कि ईशा के बाद क्वाड बंद कर दो, चिराग बुझा दो? क्यों नहीं पकड़ लेते हम इस बात को? ईशा हुई, खाना खा लिया, उससे पहले खा लिया, उसके बाद ईशा पढ़ी और ईशा के बाद जो है वो अल्लाह खैर सल्ला। इसलिए इस नीयत को रखो ज़हन में, मेरे नबी का ये हुक्म है। जब मेरे नबी का ये हुक्म है तो उसके बाद जो है वो फिर मुझे अल्लाह से लौ लगानी है, तो फिर मुझे अल्लाह के लिए उठना भी है। उठें। हमारे यहाँ देखो जो कॉन्सेप्ट दे दिया गया है कि जिसने 8 घंटे नींद पूरी नहीं की उसकी सेहत ठीक नहीं रहती। देखिए 4 से 5 घंटे बहुत हैं सेहत के लिए। आप बाद में अरेस्ट कर लीजिए, दोपहर को कैलूला कर लीजिए, लेकिन उठें। वो नफ्स को कुचलता है उस वक़्त, वो पामाल करता है कि वो जो नफ्स का बुत हमने घड़ रखा है, जिसके ऊपर जो है वो हम उठना भी गवारा नहीं करते, नरम गरम बिस्तर छोड़ना नहीं चाहते। आजकल तो पर्टिकुलरली एसी लगा हुआ है, एसी से बाहर निकलने को किसका दिल करेगा कि उठेगा, वज़ू करे, वज़ू करके फिर जो है वो नमाज़ पढ़े, उसके बाद मस्जिद की तरफ जाए? किसका दिल करता है? बेशक उठना रात का सख्त है और वो नफ्स को पामाल कर देता है, कुचल डालता है, वह अक़वा मकीला, और बात को सीधा कर देता है, कि बात को समझा देता। हम नहीं कहते थे बचपन में भी कि यार सवेरे उठ के पढ़ेगा तो फिर जो है बहुत अच्छे तरीके से तुम्हें याद होगा। अगर रात को चाहे दिन में जो है तुमने 6 घंटे पढ़ा हो, सुबह तुम आधा घंटा भी पढ़ लोगे तो तुम्हें सबक याद हो जाएगा। तो ये वही बात है, वक़्वा मकीला, बात को सीधा कर देता है, वो समझा देता है तुम्हें कि कहा क्या गया है, मफ़हूम अंदर बंदे के बैठ जाता है। इन्ना लका फ़िन्नहारि सबहन तवीला, ये ऐसे ही है जैसे ये कुरान मेरे से और आपसे बातें कर रहा है। इन्ना लका फ़िन्नहारि सबहन तवीला, बेशक दिन को तो तुम्हें बड़े मशगले होते हैं, बड़े काम होते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त जो है वो तबलीग है, आपने लोगों से मिलना है, फिर अहले खाना है, फिर जंगें हैं, फिर सुपर सलारी है, और बहुत सारे काम होते हैं। तो हमारे यहाँ भी दिन को जो है वो भरपूर है। वस्कुर इस्म रब्बिका, और याद कर, जिक्र कर अपने परवरदिगार का उसके नाम के साथ। अब रब को हम देख तो नहीं सकते, रब की हैत हमारे सामने तो नहीं आ सकती, रब को तो हम पहचान सकते हैं उसकी सिफ़ात से, और उसकी सिफ़ात क्या हैं? वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, उसी के लिए नाम हैं सारे, बस पुकारो उसको उनके साथ। तो यहाँ भी नाम के साथ कहा गया है, तो उन्हीं नामों के साथ पुकारो। वो है 99 नाम, करें याद उनको। एक दफ़ा हाथ उठा के, हाथ बुलंद करके उन 99 नामों से रब को पुकारें। कैसे रब नहीं सुनेगा? तो उसको याद करें उनके साथ। व तबत्तल अलैहि तबतीला, तबत्तल बत्तला का माना होता है अलहदा हो जाना, अलग हो जाना, कि दुनिया में होते हुए भी दुनिया वालों से किनारा करके उस वक़्त अल्लाह के साथ जो है वो लग जाएं, अल्लाह की पनाह में आ जाएं। जिसने दुनिया में रहते हुए भी, दुनिया के साथ गुजारा करते हुए भी अल्लाह की पनाह ले ली, उसका फिर कोई जो है वो उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है, कोई परेशानी नहीं है उसको। उस वक़्त भी आपको रात को जो है उठें और उठ के जो है वो अल्लाह से अलहदगी में राज़ो न्याज करें, अपने दिल की बात उससे करें, उससे मांगें, उससे सब कुछ जो है वो करें। कितना मांगें, कितना मांगें? कहा गया कि तुम्हारे जूते का तस्मा भी टूट गया है वो भी उससे मांगो। अपना दिल खोल के उसके सामने रखें। वतबत्तल अलैहि तबतीला, अलहदगी में उसी की पनाह में आ जाएं, उसी की तरफ जो है वो नाता जोड़ लें, बाकी सारी दुनिया को उस वक़्त भूल जाएं। कौन? वो वही रब है, रब्बुल मशरिक़ वल मग़रिब, जो परवरदिगार है मगरब का और मशरिक़ का। ला इलाहा इल्लाहु, कोई इलाह नहीं है, तुम्हें कोई और कुछ नहीं देने वाला,
कोई माबूद नहीं है सिवाय उसके, फत्तखिज़हु वकीला, उसको वकील बना लो अपना। फिर ये वकील उसी मानों में है जिस मानों में हमारे यहाँ पे इस्तेमाल होता है। जब किसी को केस दिया जाता है, वकील बना के चुप करके घर आ जाते हैं। वकील पेशीदे जाएगा, वकील जज के सामने पेश होगा, मेरी तरफ से सारी बातें वो करेगा। तो जब कह दिया कि अल्लाह को जिसने वकील बना लिया, फिर उसको किसी और की क्या ज़रूरत है? उसका दर पकड़ के तो देखें। हमें तो एतबार ही नहीं है। हम तो दुनिया की असबाब को जो है वो ज़्यादा बड़ा रब मानते हैं उस एक अल्लाह के अलावा। फत्तखिज़हु, पकड़ लो उसको वकीला, अपना वकील बना लो, कारसाद बना लो, निगहबान बना लो। वस्बिर, और सब्र करें, अला मा यकूलूना, जो ये कहते हैं ना, सब्र कर लें आप, इनको कहने दें। वहजुरहुम हजरन जमीला, और छोड़ दें इनको अच्छे तरीके से, अच्छे तरह से कराना कशी कर लें। इनके साथ जो है वो ना तो जल्दी करें, ना इनके साथ कोई दूसरी, आप प्यार से आराम से उनसे जो है वो दरगुजर करें, एराज़ करें उनसे। जो है वो जैसे है ना कि जिस वक्त कोई आए तो फिर कह दिया जाए कालू सलामा, तो अच्छे तरीके से, ताकि वो ऐसे कहते हैं ना, बड़े भी कहा करते थे हमारे, कि जिसको छोड़ना भी है तो इस तरीके से छोड़ो कि जब तुम गुजरते हुए सड़क पे मिलो तो अच्छे तरीके से सलाम दुआ तो कर सको। ये ना हो कि तुम किसी के साथ इस तरह जो है वो अपने आप के ताल्लुकात तोड़ो कि कल जब गुजरो तो तुम्हारा मुंह इधर हो और उसका मुंह इधर हो। नहीं, इस तरह ताल्लुकात रखो कि कल को मिलो भी तो तुम्हारे चेहरे पे दूसरे के लिए मुस्कुराहट आए। तो अच्छे तरीके के साथ उनको छोड़ दो। अभी तो बड़े इश्क के इम्तहान और बड़े पड़े हुए हैं, अभी तो 12 साल गुजारने हैं यहाँ पे। तो फिर जो है वो क्या पता किस ने इसमें से इस्लाम कबूल करना है, किस के ऊपर आपकी तबलीग का असर होना है। तो आप एराज़ कीजिए इनसे, अच्छे तरीके से इनको छोड़ दीजिए। जहाँ तक इनकी बात है कि ये जो आपके नाम पुकारते हैं, आपकी मुखालफत करते हैं, आपका इस्तेहज़ा उड़ाते हैं, किस बलबूते के ऊपर? कि माल वाले हैं, औलादों वाले हैं, कबीलों वाले हैं, सरदारियों वाले हैं। वज़रनी, छोड़ दें मुझे, छोड़ें मुझे। वलमुकज़्ज़िबीना उलन्नामाते, मुझे भी और ये जो खुशहाल लोग हैं, ये जो माल वाले लोग हैं जिनके ऊपर बड़ा फजल हुआ है, इन ये जुटलाने वाले, छोड़ दें इनको। अमहिलहुम कलीला, मोहलत दे दें इनको। और मोहलत देने का नतीजा क्या हुआ? कितने लोग उसमें से, उमर फ़ारूक उसी में से निकले, कितने, खालिद बिन वलीद भी बाद में जो है वो इस्लाम कबूल किया, कितने बड़े बड़े नाम थे, सारे के सारे जो है वो फिर क्या हुआ? अल्लाह के रसूल की पनाह में आ गए, आपके झंडे तले जो है वो कर। आप इनको जो है वो मोहलत दे दें और इनको छोड़ दें। इनको मैं संभाल लूँगा, मुझे पता है ये कहाँ जाएंगे, भाग के तो कहीं जा नहीं सकते, मेरी जो है वो गिरफ्त से, पकड़ से तो निकल नहीं सकते। दुनिया में 4 दिन गुजार भी लेंगे तो क्या होगा? आना तो मेरे पास ही है ना। इन्ना लदैना अनकालन व जहीमा, मेरे पास इनके लिए बेड़ियाँ भी हैं, जंजीरें भी हैं, हथकड़ियाँ भी हैं, और इनके लिए दहकती हुई आग भी है। मैं खुद जो है वो इनको संभाल लूँगा। व तामन दा गुस्सातिन, और खाना इनका ऐसा खाना होगा जो इनके हलक में फंस जाए, हलक में फंस जाए, वो कांटों वाला खाना जो हलक में फंस जाए। बाद जगहों पे कहा गया कि उनका खाना पीना क्या होगा? वो ज़ख्मियों की दोवन होगी, वो ज़ख्मियों पीप होगी, जहन्नमियों की ज़ख्मों से निकली हुई, वो सारा कुछ होगा। ज़कूम का दरख्त होगा, थोर जिसको कहते हैं, कि वो जो ना खाया जाए, ना उगला जाए, ना उसको छोड़ा जाए, कि वो बस, और वो ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू, ना तो वो जिस्म को फरबा करे और ना तुम्हारी भूख मिटाए, लेकिन फिर भी उसके अलावा चारा कोई कुछ है ही नहीं। तो फिर क्या करना है? ये खाना होगा उनका। व अज़ाबन अलीमा, और अजाब होगा दर्दनाक। यौमा तर्जफुल अर्दो, जिस दिन कांप उठेगी ज़मीन, वल जिबालो, और पहाड़, जिस दिन ज़मीन और पहाड़ जो है वो कांप उठेंगे, लर्ज़ उठेंगे। वकानतल जिबालो कसीबन महीला, और उस दिन जो है वो रेत के बुरबुरे टीले जो है वो बन के रह जाएंगे। दूसरी जगह पे फरमाया गया कल इहनल मनफूश, कि वो ऐसे फ़ज़ा में जैसे जो है वो धुनी रुकी हुई ऊन होती है, रुई होती है, इस तरह जो है वो, जब उसमें से वो ऑक्सीजन निकाल दी जाएगी, रेत ही बच जाएगी। और रेत को हवा जो है वो ज़र्रात की शक्ल में जहाँ चाहेगी फिर उड़ाती फिरा करेगी उनको। तो जिस दिन ये हाल हो जाएगा, उनको छोड़ दें, मैं संभाल लूँगा, ये कहीं भागे नहीं जा रहे। हमने उनके लिए बंदोबस्त करके रखा हुआ है, यहाँ 4 दिन ऐश के गुजार भी लेंगे। ये समझते हैं कि शायद अल्लाह राज़ी है, ये तो इम्तहान में मुब्तला हैं। इनके सामने रसूल आ गया, इनको चाहिए था रसूल की अतात करते, नहीं की, कोई बात नहीं। खैर आएंगे, इनके लिए बेड़ियाँ भी है, इनके लिए जहन्नम भी है, इनके लिए थोर का दरख्त भी है, और सब कुछ इनके लिए करके रखा हुआ है। वो जिस दिन जिस दिन जो है वो ज़मीन और जब पहाड़ जो है वो कांप उठेंगे, और पहाड़ रेत के, क्योंकि वो समझते थे ये इतने बड़े पहाड़, ये कैसे हो सकता है? यहाँ फरमाया रेत के बुरबुरे टीले जो है वो ज़र्रात हो जाएंगे, जो हवा उनको उड़ाती फिरेगी।
سنو لوگو، یہ کہا تو اس وقت کے کافروں کو جا رہا ہے، لیکن یہ آج کے لیے بھی اتنا ہی پیغام ہے۔ انا ارسلنا الیکم رسولا، بے شک یقیناً ہم نے تمہاری طرف ایک رسول بھیجا۔ ایک رسول بھیجا کس لیے؟ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، اس کی بات سنو، وہ تمہارے فائدے کی بات کر رہا ہے، ایسے ہی بھیجا ہے۔ شاہدن علیکم، وہ گواہی دے گا کل کو جا کے تمہارے اوپر، وہ گواہ ہے۔ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے اوپر کیا فرمایا تھا کہ اے اللہ میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا، اے لوگوں میں نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا، لاکھ کے مجمع نے کہا ہاں پہنچا دیا، اے اللہ تو گواہ رہنا۔ اس دن گواہی ہوگی، اور پھر یہ گواہی آج بھی اتنی ہی ویلڈ ہے کہ یہ قرآن ہم تک پہنچ گیا، اللہ کے رسول کی سیرت آج 1450 سال کے بعد بھی ہمارے سامنے ہے۔ کس طرح ہم انکار کریں گے کہ ہمارے پاس پیغام نہیں پہنچا تھا، جب ہمارے ماں باپ نے اس سے بڑھ کے، اور ہماری خوش قسمتی کیا ہو سکتی ہے، اللہ کی رحمت کیا ہو سکتی ہے کہ پہلا لفظ ہی ماں باپ جو ہے وہ اللہ سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، پہلا کلمہ سکھاتے ہیں تو لا الہ الا اللہ سکھاتے ہیں۔ کس منہ سے کس طرح انکار کریں گے ہم ان کا؟ گواہی دے گا، شاہدن علیکم، گواہ تم پر، کما ارسلنا الی فرعون رسولا، ایسے ہی ہے جیسے ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول کو بھیجا تھا، اس کو بھی یہی بات کہی گئی تھی۔ فعصیٰ فرعون رسولا، پھر فرعون نے جو ہے اس رسول کا انکار کیا، اس کی بات نہیں مانی۔ جب اس کی بات نہیں مانی، فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا، بڑے وبال میں پکڑ لیا، بڑی مصیبت میں ہم نے اس کو پکڑ لیا۔ وہ سوچ بار بار جو کہا جاتا ہے کہ تمہیں وہاں سے پکڑا جائے گا جہاں پہ تمہارا گمان بھی نہیں ہوگا۔ وہ گھر سے یہ سوچ کے چلا تھا کہ میں نے دریا میں ڈوب کے مر جانا ہے، وہاں پہ پوری کی پوری فوج لاؤ، لشکر اس کا جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ڈبو دیا۔ یہ بڑا وبال تھا دنیا میں اس کا، آخرت میں تو جہنم ہے وہ تو ہے ہی ہے۔ اس نے انکار کیا تھا، یہ حال ہوا اس کا۔ فَكَيْفَ تَتَّقُونَ، تم کیسے بچو گے پھر؟ ان کفرتم، اگر تم نے انکار کیا، اگر تم نے بات نہ مانی، تم کیسے بچو گے؟ یومن، جس دن یجعل الولدان شیبا، اس دن پھر تم کیسے بچو گے؟ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانیاں کرتے رہو، حرام خوریاں کرتے رہو، اس کے احکامات کا مذاق اڑاتے رہو، سود کھاتے رہو، سب کچھ کرتے رہو، کیسے بچو گے اس دن؟ وہ جس دن جو ہے وہ پھر جو دن جو بچوں کو جو ہے وہ بوڑھا کر دے گا۔ السماء منفطر بہ، اس دن کی وجہ سے آسمان جو ہے وہ پھٹ جائے گا، آسمان پھٹ جائے گا، اس دن کیسے بچو گے؟ اور پھر یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہوا میں چھوڑی ہوئی نہیں ہے۔ کان وعدہ مفعولا، یہ وعدہ ہے اللہ کا جو سچ ہو کر رہنا ہے، وعدہ یہ اس کا وعدہ ہے، مفعولا پورا ہو کر رہے گا۔ سب کچھ کھول کے سامنے رکھ دیا گیا، پیغام دے دیا گیا، لکھ کے دے دیا گیا، سمجھا دیا گیا۔ ان ھذہ تذکرہ، یہ نصیحت ہے، یہ یاد دہانی ہے تمہارے لیے۔ فمن شاء، بس جو چاہے، اتخذ الی ربہ سبیلا، اپنے رب کی راہ پہ چل پڑے، پھر اس راہ کو پکڑ لے۔ اب یہ اختیار دے دیا گیا ہمیں حق اور باطل میں فرق کرنے کا شعور دے دیا گیا، سمجھا دیا گیا، حق سامنے رکھ دیا گیا، باطل بھی سامنے رکھ دیا گیا، اور پھر کہا جس کا دل کرتا ہے اللہ کے رب، اپنے رب کی راہ پکڑ لے، نہیں دل کرتا تو پھر وہ کس نے انکار کیا تھا رسول کا؟ فرعون نے۔ فرعون کا جو حال ہوا تھا وہ بال میں پکڑا گیا تھا، تمہارا بھی حال وہی ہوگا۔ تو یہی کہا گیا، وَذَرْنِي، ان جھٹلانے والوں کو چھوڑ دو مجھے اور ان نعمتوں والے جھٹلانے والوں کو۔ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں کہ بہت سے خوشحال لوگوں کا انجام ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا۔ ڈاکٹر امجد ثاقب کی مثال آپ کے سامنے، ڈاکٹر شاہد وحید کی مثال ہمارے سامنے، ابھی کل کا واقعہ، بیٹے نے اٹھ کے گولی مار دی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے یہ کچھ ساتھ نہیں جانا۔ میں ان کے بارے میں پڑھا تھا، 96 میں وہ 4 مرلے کے گھر میں رہتے تھے اپنے بھائیوں کے ساتھ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ان کی مغفرت فرمائے، ان کے حال پہ رحم فرمائے۔ کچھ ساتھ لے کے نہیں جانا کسی نے بھی، یا کوئی ساتھ لے کے گیا ہو۔ تمہارا کیا ہے؟ تمہارے پاس تو صرف وہ ہے جو تم نے کھا لیا، پی لیا اور پہن لیا، باقی کے اوپر تو تم نگران ہو، چوکیدار بن کے بیٹھے ہوئے ہو۔ جیسے تم مرو گے اس وقت جو ہے وہ بندر بانٹ شروع ہو جائے گی، ہر کوئی اپنا حصہ لے کے جو ہے وہ چلا جائے گا، کسی کو تمہاری پرواہ نہیں ہوگی۔ اور دیکھا ہم نے کہ اکثر اولادیں نہیں ہوتی، جنازہ بھی جو ہے وہ نوکر جو ہے وہ اٹھاتے ہیں، اٹھا کے محلے کے مولوی صاحب جو ہے اس کا جنازہ پڑھا دیتے ہیں، 4 بندے اس کو دفنا دیتے ہیں، جن کے لیے تم نے رشوتیں لی، جن کے لیے سود اکٹھا کیا، جن کے لیے تم نے جو ہے وہ سب کچھ کیا، اور وہ تمہارے لیے جنازہ پڑھنے تک تیار نہیں ہوتے۔ تو کیا کریں گے ہم؟ کیسے پڑھیں گے؟ کیسے گزر ہوگی؟ قرآن کو پکڑ لیں ہم، اس قرآن کو پکڑ لیں ہم، سیرت رسول کی پکڑ لیں، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ پکڑ لیں گے تو ٹھیک ہے، نہیں تو انجام ہمارے سامنے لکھا ہوا ہے، ہم کسی کو کوئی دوش نہیں دے سکیں گے کہ یہ اس نے ہمیں بتایا نہیں تھا۔
قرآن اللہ نے بھیج دیا, ہمارے ہر گھر میں کوئی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے گھر میں قرآن نہیں ہے. ہمیں جواب دینا پڑے گا اس بات کا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. میں نے آج کسی سے کہا تھا, کل سے بہت سے سوالات آ رہے تھے تہجد کے بارے میں, اس کے طریقے کے بارے میں, تو میں مختصراً بتا دوں تہجد کا طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا طریقہ کار تھا. آپ اٹھتے, وضو فرماتے, 2 نفل تحیۃ الوضو پڑھتے. اس کے بعد 2 طریقے ہیں. پہلا طریقہ تو یہ ہے, اور دونوں طریقے ٹھیک ہیں, دونوں آپ سے ثابت ہیں. پہلا طریقہ تو یہ کہ آپ 2 رکعت پڑھتے. آپ 2 رکعت پڑھتے, 8 رکعت. اس کے بعد پھر آپ وطر پڑھتے. وطر آپ نے 3 پڑھنے ہیں, 5 پڑھنے ہیں, 7 پڑھنے ہیں, 1 پڑھنا ہے. وطر الگ الگ بھی پڑھے جا سکتے ہیں, اکٹھے بھی پڑھے جا سکتے ہیں. 3 پڑھنے ہیں تو پھر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان وطر میں جو ہے وہ پھر تشہد نہیں کرتے تھے, تیسری رکعت میں تشہد کرتے تھے. اگر تشہد کرنا ہے تو پھر 2 الگ کر لیں اور 1 الگ کر لیں. 2 کے بعد تشہد میں بیٹھیں, سلام پھیر لیں, پھر 1 پڑھیں, اس کے بعد سلام پھیر لیں. اور اس کے بعد وطروں کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر 2 رکعت بیٹھ کے ادا کیا کرتے تھے. یہ تھی ٹوٹل تہجد نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ 2 رکعت تحیۃ الوضو پڑھتے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر 9 پڑھنی ہے یا 11 پڑھنی ہے, بیسیکلی تہجد جو ہے وہ وہی نماز ہے, تو وطر کی نماز, تو پھر آپ کیا کرتے کہ آپ 1 گو میں ایک ہی نیت کے ساتھ 9 یا 11 رکعت پڑھتے, اور ان میں سے کسی میں بھی تشہد میں نہیں بیٹھتے سوائے آخری تشہد کے, اور اس کے بعد سلام پھیرتے, اور پھر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 رکعت جو ہے وہ بیٹھ کے ادا کرتے. دونوں طریقے ٹھیک ہیں, دونوں آپ سے ثابت ہیں. جو آسان لگتا ہے وہ ہم پکڑ لینا چاہیے. اب اگلی کل والی آیت کریمہ میں ہم پڑھیں گے, یہاں پہ تو پابندی لگا دی گئی کہ آدھی رات یا اس سے کم یا اس سے زیادہ. فرمایا کہ یہ مجھے پتہ ہے نہیں ہو سکے گا تم سے, اتنی لمبی نہیں تم پکڑ سکو گے, تو جتنی آسانی سے میسر ہے وہ پکڑ لیا کرو. جتنا آسان پڑھ سکتے ہو اتنا پڑھ لو. ہم کوشش کریں ہم 2 رکعت سے شروع کریں. نہیں پڑھ سکتے نا تو 2 رکعت تو پڑھ سکتے ہیں یار, اٹھ کے 2 رکعت پڑھ لیں. اور اس کے بعد پھر ہاں ایک اور سوال کسی نے پوچھا کہ وطر اگر جانے کا خدشہ ہو, دیکھیے وطر نارملی تو وہی رات کی نماز ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر وطر آپ کے جانے کا خدشہ, آپ کو خدشہ ہے کہ میں نہیں اٹھ پاؤں گا تو میں وطر ابھی کیوں نہ پڑھ لوں, تو عشاء کے ساتھ وطر پڑھنے کی اجازت دی گئی ہے, اور وطر پڑھ سکتے ہیں ہم اس کو. وطر آپ تہجد کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں, اور وطر آپ عشاء کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں. اور ویسے ایک ٹوٹکا میں آپ کو بتا دیتا ہوں, وہ ٹوٹکا جو میں نے آزمایا تھا وہ یہی تھا کہ وطر چھوڑ دو, نہ پڑھو رات کو. وطر تمہیں سونے نہیں دیں گے کبھی بھی. تمہارے سر کے اوپر ایک بوجھ, ایک وزن جو ہے وہ پڑا رہے گا کہ میں نے وطر پڑھنے ہیں. وہ وطر پڑھنے کے بہانے تہجد پکڑی جائے گی. ایک آدھ دفعہ جو ہے وہ نہیں مس ہوگی, کوئی بات نہیں, نیت ہے نا تہجد پکڑنے کی. آپ کیا کریں, وطروں کی قضا کر لیں. وطر کی قضا ہوتی ہے, اب وطروں کی قضا کر لیں ویسے جیسے ہم نے ایک دوسری نماز پڑھتے ہیں. جب اٹھیں تب جو ہے وہ وطر پڑھ لیں. اس کے بعد پھر اللہ خیر صلی, باقی اپنے نماز جو ہے وہ فجر ہے, فجر کی سنتیں ہیں, پڑھنے شروع کر دیں. تو یہ وطر اگر آپ چھوڑیں گے نا تو یہ ساری رات کوڑا سر پہ برستا رہے گا, وہ سونے نہیں دے گا. ٹینشن ہوگی بندے کو کہ صبح اٹھ کے میں نے وطر پڑھنے. یہ طریقہ میں نے کیا آزمایا تھا, اور یہ پرسنل ایکسپیرینس ہے. اس کو ہم لے بھی سکتے ہیں, کر بھی سکتے ہیں اگر ہمت ہے ہمیں, لیکن ہمیں پکڑنی ضرور چاہیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ رات کے آخری پہر میں زمینی آسمان کے جو یہ ہمارا آسمان ہے, اس پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تشریف لاتے ہیں. پوچھتے ہیں ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی صدا دینے والا, ہے کوئی سوالی, ہے کوئی معافی چاہنے والا. تو پھر ہمیں اپنے نفس کو کچل کر اس ریاضت کو جو ہے وہ پکڑنا چاہیے. ہمارے اوپر فرض نہیں ہے یہ, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی فرض کے بعد سب سے چہیتی نماز عبادت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس راہ پہ چلنے کی ہمت اور توفیق دے. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.